औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में आपके लिए ऐसे सवालात लेके आया हूँ कि जो कि अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के अक्सर पूछे जाने वाले सवालात हैं। एग्जाम्स के बाद तलबा अक्सर ये सवालात पूछते हैं, कमेंट्स कर रहे होते हैं, उन्हें इनके जवाबात नहीं मिलते। तो आज की वीडियो में तमाम के तमाम सवालात, इंतहाई आम सवालात और उनके जवाबात आपके लिए लेके आया हूँ। तो आज की वीडियो आपके लिए इंतहाई फ़ायदेमंद साबित होने वाली है। सवाल है कि बुक्स कब तक आएंगी और क्या कम वक्त में इम्तहान की तैयारी की जा सकती है। सबसे पहली बात कि बुक्स का आना अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की तरफ से किन किन प्रोग्राम की बुक्स आती हैं, किन किन की बुक्स नहीं आती। मैट्रिक, एफए, बीए, बीकॉम, इन तमाम मज़ामीन की बुक्स आती हैं। बाकी बीएड, बीएस के किसी प्रोग्राम की बुक्स नहीं आती। सॉफ्ट कॉपी आप डाउनलोड कर सकते हैं। और कब तक आनी है बुक्स? 1 मई से लेकर 15 जून तक का टाइम होता है। इसमें तमाम की तमाम बुक्स आपको आ जाती हैं। ये तो बेसिक सवाल था। अब है सवाल नंबर 1, असाइनमेंट कब तक जमा करवा सकते हैं। स्प्रिंग की बात की जाए तो 15 से 20 अगस्त तक, यानी 20 अगस्त मैक्सिमम टाइम है असाइनमेंट जमा कराने का। और 15 से 20 अगस्त तक कोशिश किया करें 15-16 अगस्त को अपनी असाइनमेंट्स ट्यूटर को भेज दिया करें ताकि टाइमली असाइनमेंट्स पहुंच जाएं और आपके मार्क्स लग जाएं। और ऑटम की बात करें तो 15 से 20 फरवरी तक का टाइम होता है, चूंकि ऑटम के एग्जाम्स मार्च में होते हैं। अब सवाल नंबर 2, दूसरा जो सवाल है, दोनों असाइनमेंट एक साथ जमा करवा सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल दोनों असाइनमेंट आप एक साथ जमा करवा सकते हैं। ये लाजमी नहीं कि पहली असाइनमेंट, किसी सब्जेक्ट की 2 असाइनमेंट होती हैं, किसी की 4। तो लास्ट डेट 20 अगस्त है, यानी 20 अगस्त तक आप अपनी दोनों असाइनमेंट, जिनके 2 क्रेडिट्स हैं, 4 क्रेडिट हैं, तो आपके यानी 6 क्रेडिट हैं, यानी आप चारों असाइनमेंट एक साथ भेज सकते हैं। तीसरा सवाल, एग्जाम्स कब होंगे, यानी अगले सेमेस्टर के एग्जाम, स्प्रिंग 2026 के एग्जाम्स की अगर बात करें तो 1 सितंबर से एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे। 1 सितंबर से डेट शीट आ जाती है। और ऑटम के एग्जाम्स की अगर बात करें तो 1 मार्च से हमेशा एग्जाम स्टार्ट होते हैं। नंबर 4, इंतहाई इंपॉर्टेंट सवाल है कि रिजल्ट कब आएगा पेपर्स के बाद। अक्सर स्टूडेंट्स, अभी लास्ट पेपर हुआ नहीं होता और पहले से पूछ रहे हैं कि इन एग्जाम्स का रिजल्ट कब तक आएगा। तो रिजल्ट की बात करें तो 25 जून से लेकर 10 जुलाई के दरमियान तक तमाम के तमाम रिजल्ट्स आ जाएंगे। पांचवा सवाल, FER1 और FER2 क्या है। FER1 और 2 से मतलब ये है कि आपने इम्तहान अभी दे दिया, इसके बाद FER1 का मतलब रीअपीयर का पहला चांस और FER2 का मतलब रीअपीयर का दूसरा चांस है। आप इनमें दाखिला ले सकते हैं। FER1, FER2 में आपने असाइनमेंट्स दोबारा नहीं लिखनी होती, सिर्फ और सिर्फ आपने पेपर देना होता है। सवाल नंबर 6, अगले दाखिले कब होंगे। तो न्यू एडमिशन, जो अभी ऑटम के एडमिशन है, 1 जुलाई से स्टार्ट होंगे। फिर उसके बाद अगले साल की अगर बात करें तो स्प्रिंग के एडमिशन 1 जनवरी से स्टार्ट होंगे और एडमिशन तकरीबन 2 माह तक जारी रहते हैं, यानी 1 जुलाई से स्टार्ट होंगे और जुलाई और अगस्त तक आपके एडमिशन जारी रहेंगे। अगला सवाल है सवाल नंबर 7 के ट्यूटर कब शो होंगे। तो 1 से लेकर 20 जून तक आपके ट्यूटर शो हो जाएंगे। तो आप अपने ट्यूटर जो लेटर है, ट्यूटर एड्रेस हैं, डाउनलोड करें और अपने ट्यूटर को टाइमली असाइनमेंट्स भेजें। सवाल नंबर 8 कि पेपर शुरू कहाँ से करना था। इस दफ़ा चूंकि यूनिवर्सिटी ने कुल सवालात जैसे का 5 होते हैं पेपर में, 5 ही करने होते हैं। पहले 2 सवालात लाजमी थे, तीसरा, चौथा और 5वें में चॉइस थी। लेकिन सवाल नंबर 1 की जगह सवाल नंबर 1 का ही जवाब लिखना था, 2 की जगह दूसरे का जवाब लिखना था, तीसरे की जगह तीसरे का जवाब लिखना था। और अब कहाँ से शुरू करना था। अगर उर्दू का पेपर है तो उर्दू का पेपर भी जहाँ सवाल नंबर 1 है, यानी पेज नंबर 1 से लेकर पेज नंबर 4 तक ही करना था। अगर किसी ने नहीं किया, गलत हो गया, तो कोई मसला नहीं, इस दफ़ा आपको उसके मार्क्स मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि आपने राइट साइड से शुरू किया तो मार्क्स नहीं मिलेंगे, इस दफ़ा मिल जाएंगे, लेकिन अगली दफ़ा आपने एहतियात करनी है। सवाल नंबर 9 है, कौन कौन से मज़ामीन उर्दू और इंग्लिश दोनों में होते हैं। अक्सर ये भी स्टूडेंट्स परेशान थे कि जैसे 1431 1431 का पेपर, ICT 402 इकनॉमिक्स का पेपर, 417 पाक स्टडी का पेपर, 416 इस्लामियात का पेपर, क्या ये पेपर उर्दू और इंग्लिश दोनों में दे सकते हैं। तो इसका जवाब है हाँ, आप पेपर उर्दू में भी दे सकते हैं और इंग्लिश में भी दे सकते हैं, कोई मसला नहीं होगा। सवाल नंबर 10, असाइनमेंट्स के इम्तहान में कितने नंबर लगते हैं।
تو اسٹوڈینٹس اسائنمنٹس پاس کرنا بھی ضروری ہے اور ایگزامس پاس کرنا بھی ضروری ہے، دونوں چیزیں پاس کرنا ضروری ہیں۔ اسائنمنٹس کے فائنل امتحان میں کتنے نمبرز لگتے ہیں، اس کی ایک ویڈیو ہمارے چینل پر موجود ہے۔ مختصر آپ کو بتا دوں کہ آپ نے سپوز پہلی اسائنمنٹ میں نمبر لیے 80، دوسری میں بھی لیے 80، ان کو پلس کر کے یعنی 160 ہو گیا، اس کی ایوریج لیں گے یعنی 2 پہ ڈیوائڈ کریں گے، پھر 80 آ گیا، اس 80 کا 30% یعنی 80 کا 30% 24 مارکس آپ کے فائنل ایگزامز میں لگیں گے۔ اب فائنل ایگزامز میں اگر آپ نے نمبر لیے 80 تو اس کا 70% آپ کے فائنل ایگزامز میں لگیں گے، 70% اس کا اور 30% اسائنمنٹس کا دونوں ایڈ کر لیں گے تو آپ کے فائنل ایگزامز کے نمبر ہوں گے۔ اگلا سوال ہے کہ اسائنمنٹس اور امتحان دونوں پاس کرنا ضروری ہے؟ بالکل، یہ میں نے آپ کو بتا دیا، دونوں پاس کرنا ضروری ہے۔ سوال نمبر 12 ہے اسائنمنٹس ہاتھ سے لکھنی ہے یا کمپیوٹرائز لکھنی ہے؟ یہ بھی بڑا امپورٹنٹ سوال ہے۔ تو اسٹوڈنٹس میٹرک، ایف اے، بی اے، بی کام کی اسائنمنٹس ہاتھ سے لکھنی ہیں، باقی اسائنمنٹس کمپیوٹرائز ہوں گی۔ 4 ایئر پروگرامز کی بی ایڈ یا ایم ایڈ کی اسائنمنٹس۔ سوال نمبر 13 ہے کوئز اور ورکشاپ کن کی ہوتی ہیں؟ تو جن سبجیکٹ کی اسائنمنٹس ہاتھ سے لکھی جاتی ہیں ان کے کوئز اور ورکشاپ نہیں ہوتے، جن کی اسائنمنٹس آن لائن سبمٹ ہوتی ہیں ان کے کوئز بھی ہوتے ہیں اور ورکشاپ بھی ہوتی ہیں۔ سوال نمبر 14 ورکشاپ لازمی ہے؟ جی ہاں، ورکشاپ لازمی ہے۔ ورکشاپ میں اگر اٹینڈنس آپ کی پوری نہیں ہے تو فائنل امتحان میں آپ کے نمبر نہیں لگیں گے، آپ کو فیل کنسیڈر کیا جائے گا۔ نیکسٹ ہے سوال نمبر 15 سینٹر تبدیل کرنے کی درخواست کب دے سکتے ہیں؟ جیسے ہی آپ کی رول نمبر سلپ اپلوڈ ہوں گی اس کے 15 دن کے اندر اندر یا 10 دن کے اندر اندر کوشش کریں، مین کہ جیسے ہی آپ کی سلپ اپلوڈ ہوگی تو اس کے فوراً بعد آپ سینٹر چینج کی اپلیکیشن دے سکتے ہیں۔ وہ بھی سینٹر چینج کی اپلیکیشن دینے کے لیے جو لازمی وجوہات ہیں، اگر آپ کا کہیں ٹرانسفر ہو گیا، فیمیل اسٹوڈنٹس ہے تو اس کی کہیں شادی ہو گئی اور آپ نے اگر گھر رینٹ پہ تھا تو شفٹ ہو گئی کسی اور جگہ، تو یہ سالڈ ریزن اور گیزیٹڈ آفیسر سے اٹیسٹ کرا کے آپ اپلیکیشن مارک کرا کے 1000 اس کی فی ہے، اس کے بعد ہی سینٹر آپ کا چینج ہوگا، ورنہ آپ کا سینٹر چینج نہیں ہونے والا۔ نمبر 16 ہے موبائل نمبر اور پتہ تبدیل کر سکتے ہیں؟ جی ہاں، ایڈمیشن کے بعد اپنا موبائل نمبر اور اپنا ایڈریس چینج کرا سکتے ہیں۔ سی ایم ایس پورٹل میں سروس ریکویسٹ میں آپ کریٹ نیو سروس ریکویسٹ کریں گے تو وہاں پہ آپ کا ایڈریس بھی چینج ہو جائے گا اور وہاں سے آپ کا فون نمبر بھی چینج ہو جائے گا۔ نیکسٹ سوال نمبر 17 ہے کہ داخلے کے بعد مضمون تبدیل کرا سکتے ہیں؟ جی ہاں، بکس آنے کے فوراً بعد آپ ایڈمیشن یعنی اسٹڈی پیریڈ سٹارٹ ہونے سے پہلے یعنی بکس آنے کے فوراً بعد آپ اپنا مضمون یا سبجیکٹ چینج کرا سکتے ہیں۔ سبجیکٹ چینج کرانے کی فی لاگو ہوتی ہے، 300 سے لے کے 700 تک فی ہوتی ہے، وہ اس حساب سے آپ نے پے کرنا ہوگی۔ سوال نمبر 18 ہے ڈگری کب تک مکمل کر سکتے ہیں؟ بڑا ہی امپورٹنٹ سوال ہے۔ تو ڈگری کمپلیٹ کرنے کے لیے ایف اے کی ڈگری ہے یا میٹرک کی ہے، میکسیمم ٹائم 5 سال ہے۔ اے ڈی یعنی ایسوسیٹ ڈگری کا میکسیمم ڈیوریشن 4 سال ہے، یعنی اگر آپ نے اسپرنگ 2026 میں سٹارٹ کیا ہے تو اسپرنگ 2030 تک ہر صورت کمپلیٹ کرنا ہے، ادروائز آپ کی ڈگری کینسل ہو جائے گی۔ نیکسٹ ہے نمبر 19 سی ایم ایس کا پاسورڈ بھول جائیں تو کیا کریں گے؟ سی ایم ایس کا پاسورڈ اگر آپ بھول جائیں تو سب سے پہلا آپشن ہے یونیورسٹی کی ہیلپ لائن کا نمبر ہے جس کو میں بول دیتا ہوں 05111112468، اس پہ کال کریں گے اپنے اس رجسٹرڈ موبائل نمبر سے جو یونیورسٹی میں ایڈمیشن کے ٹائم آپ نے دیا تھا، تو آپ کا پاسورڈ ریسیٹ ہو جائے گا، یا ریجنل کیمپس کو میل کریں گے rd_rawalpindi@aiou.edu.pk، rd یعنی ریجنل ڈائریکٹر انڈرسکور سٹی کا نام، آپ اگر فیصل آباد میں ہیں تو rd_فیصل آباد @aiou.edu.pk پہ میل کریں گے تو آپ کا یوزر نیم پاسورڈ ریسیٹ ہو جائے گا۔ سوال نمبر 20 اور لاسٹ سوال ہے آپ کا کہ مارکنگ اے آئی او یو میں کیسے کی جاتی ہے؟ تو اسٹوڈنٹس مارکنگ کسی بھی بورڈ ایگزام یا یونیورسٹی میں ٹف نہیں ہوتی، ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کیسا لکھا، سٹیپس کے نمبر ہوتے ہیں، کنسپٹس کے نمبر ہوتے ہیں۔ میتھ میں اکثر اسٹوڈنٹ سوال کرتے ہیں کہ ہمارا آنسر غلط آ گیا، باقی یہاں تک ٹھیک تھا، تو جہاں تک آپ کا کوسچن ٹھیک ہے، چاہے اکاؤنٹس ہے، بزنس ہے، کوئی بھی سبجیکٹ ہے، وہاں تک کے آپ کو مارکس ملیں گے۔ اس کے علاوہ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے تمام سبجیکٹ کے ہمارے گیسٹ پیپر الحمدللہ پچھلے تمام سمسٹر میں ہزاروں طلباء طالبات کو فائدہ ہوا۔ اگر آپ کو اپنے کوڈ کے گیسٹ پیپر چاہیے تو دیے گئے نمبر پہ آپ واٹس ایپ کریں گے۔ ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ایگزام سے پہلے لائیو کلاسز بھی لیں اور اس میں بھی آپ شرکت کیا کریں۔ اللہ پاک آپ
तमाम तलबा तलबात को बहुत अच्छे नंबरों से कामयाब करे। अपना और अपने वालिदैन का बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़। इसके बाद भी अगर आपका कोई सवाल है, आप कमेंट में सवाल लिखेंगे, उसका जवाब ज़रूर दिया जाएगा।